أعوذ بالله السميع العليم ومن الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله पांचवी ट्रांसमिशन गैलेक्सी इस्लामिक प्रोडक्शन की जानिब से आपके पेशे खिदमत है और ये सिलसिला जिस तरीके से चल रहा है अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि वो इस सिलसिले को इसी तरह चलाए रखे। तो हमारे नाज़रीन जो देखने वाले मौजूद हैं हमारे इस वक्त कैमरे के सामने आप देख रहे हैं इस लाइव ट्रांसमिशन को, तो आपको सिलसिला पता है कि दिन ब दिन मतलब इस हवाले से डेली बेसिस पे सनाख्वां हजरात आते हैं और अपनी आकद आलम नूर मुजस्सम शाह बनी आदम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अपनी अपनी नजराना अकीदत पेश करते हैं। मुफ्ती साहब भी होते हैं, अल्लामा साहब भी होते हैं, सवाल जवाब का सिलसिला भी होता है। इसी तरह ये सिलसिला जारी सारी रहेगा। आप तमाम हजरात कमेंट्स के जरिए अपने फरमाइशी कलाम भी हम तक पहुंचा सकते हैं। जो कलाम आप सुनना चाहते हैं वो हमें कमेंट्स के जरिए बता सकते हैं। तो कोशिश हमारी होगी, हमारी टीम जो यहाँ मौजूद है वो इस चीज़ को मॉनिटर कर रही है, तो वो कलाम भी इंशाल्लाह उसमें से कोशिश होती है कि हम इसमें शामिल करें। आइए बुलंद आवाज़ से दुरूद पाक एक बार तमाम देखने वाले हमारे भाई बुलंद आवाज़ से दुरूद पाक पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मोहम्मद इमाद अल जुदी वल करम अला आलिही व असहाबी बारिक वसल्लम सलातु वसलाम अलैका या सय्यिदी या रसूलल्लाह। अब आइए एक बार फिर हम तर्ज के अंदाज में आकाए दो आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हदाय दुरूद सलाम पढ़ेंगे इस यकीन के साथ कि जो आला हजरत ने कहा दूर नज़दीक के सुनने वाले वो कान काने लाले करामत पे लाखों सलाम। बुलंद आवाज से आइए मिलके पढ़ते हैं, पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैका हबीबल्लाह शाह हुसैन इलाहे सिकंदर से मिला है शाहों से मिला है सिकंदर से मिला है अल्लाह का इरफान तेरे दर से मिला अल्लाह का इरफान तेरे दर से मिला जिसको भी मिला है तो मुकद्दर से मिला है हमको हमको मुकद्दर भी तेरे दर से मिला पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह। बरादरे आला हजरत फरमाते हैं ये इकराम है मुस्तफ़ा पर खुदा का कि सब कुछ खुदा का हुआ मुस्तफ़ा का ये इकराम है मुस्तफ़ा पर खुदा का कि सब कुछ खुदा का हुआ मुस्तफ़ा का तो पहले जबां हमद से पाक हो ले फिर नाम ले वो हबीब खुदा का पहले जबां हमद से पाक हो ले फिर नाम ले वो हबीब खुदा का। ये मिल के हमद बारी ताला के चंद अशआर मिल के पढ़ते हैं, वो भी लब खामोश ना रहे बुलंद आवाज से। अल्लाह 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 पाक पढ़िए अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मोहम्मद इमाद नजदी वल करम व अला आलिहि व असहाबिहि बारिक वसल्लम सलातु व सलाम अलैका या सय्यिदी या रसूलल्लाह।
اب آئیے کلام اعلی حضرت سے ہم مدح سرائی کا آغاز کرتے ہیں۔ اس یقین کے ساتھ جلوہ ہے نور ہے کہ سراپا رضا کا ہے، تصویر سنیت ہے کہ چہرہ رضا کا ہے، وادی رضا کی کوہ ہے ہمالہ رضا کا ہے، اور جس سمت دیکھیے وہ علاقہ رضا کا ہے۔ اعلی حضرت فرماتے ہیں، لمیاتِ نظیروں کا فی نظر، لمیاتِ نظیروں کا فی نظر، مثل تو ناشد پیدا جانا جگ راج کو تاج تور چر سو، جگ راج کو تاج تور چر سو ہے، تجھ کو شگ دوسرا جرانا ہے، تجھ کو شگ دوسرا جرانا ہے، تجھ کو شگ دوسرا جرانا۔ ہمارے دیکھنے والے ناظرین و سامعین، آپ سے بھی میری گزارش ہے کہ بلند آواز سے ایک بار کہہ دیں سبحان اللہ۔ درود پاک پڑھیے، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد امام الجود والکرم وعلی آلہ و اصحابہ بارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا مکی یا مدنی یا عربی یا قرشی یا ہاشمی یا مطلبی یا رسول اللہ۔ جیسا کہ میں نے ابتدا میں بتایا کہ جو کلام آپ لوگ سننا چاہتے ہیں اسے ہمیں کامنٹ کے ذریعے بھی بتا سکتے ہیں، تو ہم کوشش کریں گے کہ ان کلاموں کا سلسلہ بھی جو ہے اپنے سلسلے میں شامل کریں۔ اور آئیے اس سلسلے کو آگے کی طرف لے کے چلتے ہیں۔ ایک کلام جو میرا بھی بہت پسندیدہ ہے اور
मेरे जितने अतराफ के लोग हैं उनका भी पसंदीदा कलाम है, तो आइए दिलजोई की नीयत से उस कलाम के भी चंद अशआर मिलके पढ़ते हैं। और आज मेरा बिलखुसूस दिल भी कर रहा है इस कलाम को पढ़ने का। पीर साहब कहते हैं कि मुझ पे भी चश्मे करो ए मेरे आका, करना मुझ पे भी चश्मे करो ए मेरे आका, करना तो मेरा भी है रंग मत का तकाजा, करना तो मेरा भी है नबी है, तो मेरा भी है नबी है, तो मेरा भी है रंग मत का तकाजा, करना मुझ पे भी चश्मे करो। मेरा पसंदीदा शेर इस कलाम का, शायर कहते हैं, शायर कहते हैं, चांद की तेरे गिर्द वो तारों का बुझो, चांद की मुझ पे भी जश्न
मैं इस कलाम का मकतब पढ़ने लगा हूँ जो हमारे अकीदे की नुमाइंदगी करता जिसका अकीदा जितना ज्यादा जवाब दे वो उतना बुलंद आवाज से मेरे साथ मिलके शेर को पढ़े। पीर साहब कहते हैं कि मुझ पे मगर शर में मुझ पे महशर में नसीरों की नजर पड़ गई। मुझ पे महशर में नसीरों की नजर कहने वाले इसे कैसे कहते हैं खुदा करना करना मुझ पे भी चश्म करो ऐ मेरे आका करना ना तो मेरा से कहिए सुभान अल्लाह। दुरूद पाक पढ़िए अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मद इमादुल वजूद वल करम व अला आलिही व असहाबीही बारिक वसल्लम सलातो व सलाम अलैका या सय्यिदी या रसूल अल्लाह। अब इंशाल्लाह अगले कलाम की तरफ चलते हैं। एक कलाम की फरमाइश आई है जो मेरा पढ़ा हुआ कलाम है उसे हमने ऑफिशियली रिकॉर्ड भी किया है तो वो भी इंशाल्लाह आपको सुनाएंगे। लेकिन उससे कबल दो शेर बेदम शाह वारसी साहब के कलाम के शामिल करते हैं। बुलंद आवाज से मेरे साथ मिलकर इस कलाम में शामिल हो जाएं। शायर कहते हैं बेखुद देखो दीवा दीवा
چاہتا ہے تحفے میں بھیجوں میں انہیں آنکھیں جی چاہتا ہے تحفے میں بھیجوں میں انہیں آنکھیں درشن کا تو درشن ہو درشن کو درشن کا تو درشن کو نظرانہ نکا نظرانہ آدل نے تجھے رکھ لو آدل نے تجھے رکھ لو ہوا سپنے اس بات پہ کھو بیٹھا ہس کر جو کہا تم نے جو کہا تم نے آیا میرا دیوانا بے خود کیے دیتے گئے انداز گئی جوانا دل میں تجھے رکھ لو اور بے دم میری قسمت میں سجدے ہیں اسی در کے بے دم میری قسمت میں ٹکڑے ہیں صدقے ہیں اسی در کے چھوٹے گا سنگے در جانتا چھوٹا ہے نا چھوٹے گا سنگے درود پاک پڑھی اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد امام جد والکرم وعلی آلہ و اصحابی بارک وسلم صلاة و السلام علیکہ سیدی رسول اللہ آئی ایک بار پھر ہم طرز کے انداز میں درود پاک پڑھتے ہیں بلند آواز سے صلی اللہ علیکہ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ادیب رائے پوری صاحب کا بہت ہی خوبصورت کلام. میں ابھی جب اس کلام کو پڑھ رہا تھا تو میرے ذہن میں وہ کلام آیا. آئیے مل کے دو شعر اس کے بھی مل کے پڑھتے ہیں. جس کسی کو یاد ہو تو وہ کوشش کرے میرے ساتھ مل کے پڑھے, جب کوئی بات سمجھ میں آ جائے تو بلند آواز سے کہے سبحان اللہ. آپ فرماتے ہیں میری دھڑکن میں گا نبی میری دھڑکن میں گا نبی میری سانسوں میں گا نبی میری دھڑکن میں گا نبی میری سانسوں میں گا نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی میری دھڑکن
سانسوں میں یا نبی سب بولو یا نبی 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 کوئی گفتگو ہو لب پر تیرا نام آ گیا ہے کوئی گفتگو ہو لب پر تیرا نام آ گیا ہے تیرا ذکر کرتے کرتے تیرا ذکر کرتے کرتے یہ مقام آ گیا ہے میری دھڑکن میں یا نبی میری سانسوں میں یا نبی میری دھڑکن میں یا نبی میری سانسوں میں یا نبی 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 جس پیچھے شیخ سادی بلغن خدا پکارے جس پیچھے شیخ سادی بلغن خدا پکارے بلغن خدا بھی کمال لگی کشمیر تجھا بھی جمال لگی کشمیر جمیں بخصان لگی سلو علیہ وآل لگی سلو علیہ وآل لگی سلو علیہ وآل لگی جس پیچھے شیخ سادی بلغن خدا پکارے میرے دستے ناتوا میں وہی جام جا گیا میری دھڑکن میں یا نبی میری سانسوں میں یا نبی میری دھڑکن میں یا نبی میری سانسوں میں یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی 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 وہ ادیب جس نے محشر میں بپا کیا وہ محشر وہ ادیب جس نے محشر میں وہ ادیب جس نے محشر میں وہ ادیب جس نے محشر میں بپا کیا وہ محشر وہ گگے کے آؤ دیکھو وہ گگے کے میری دھڑکن میں یا نبی میری سانسوں میں یا نبی بولو یا نبی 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 کچھ ایسا میرے کردگار شیپا کل
से समाए फूल जन्नत के नजर में कैसे समाए फूल जन्नत के बस चुके جس کلام کی فرمائش بطور خاص کئی بار کی جاتی ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑی عزتوں اور رفاقتوں سے نوازا ہے اس کلام کے صدقے میں, اور میری یہی دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کلام کے صدقے میں ہم تمام کو مدینہ شریف کی بعد اب حاضری بھی نصیب فرمائے. آپ تمام حضرات کا دیکھنا, ہمارا یہاں کے پڑھنا اپنی بارگاہ مقبول و منظور فرمائے. آئیے مل کے پڑھتے ہیں. شاعر کہتے ہیں, تیری خوشبو میری چادر, تیری خوشبو میری چادر, تیرا شیوا میرا مسجد, ورفعنا لك ذکر, ورفعنا لك ذکر, ورفعنا لك ذکر, ورفعنا لك ذکر, ورفعنا لك ذکر. زمین و زمان تمہارے لیے, مرین و مکان تمہارے لیے, چنی و چنا تمہارے لیے, بنر و جہاں تمہارے لیے, عطائے عرب جنائے عرب جنائے عرب جنائے عرب جنائے رحمت رب ہے کس کے سبب برب جہاں تمہارے لیے, قدیل و نجی وسیل و سجی سبی سے گلی سہی سے گلی یہ بے خبری کے خلق پھیری کہاں سے کہاں تمہارے لیے. سبا وہ چلے باغ پھلے باغ پھلے کھلے کھلے ہو بھلے ہو بھلے واقعے تلے سنا میں کھو سنا میں کھو رضا کی زبان تمہارے تمہارے تیری مددت میری بولی تو خزانہ میں بجھو لے تیری مددت
हट मेरी बोली तू खजाना मैं हूँ झोली तेरा साया मेरी काया तेरा झोंका मेरी डोली तेरे जर्रे मेरे दीपक वारफाना मेरी दुनिया तेरे अंदर सगे दाता मेरा नाता ना बली हूँ ना कलंदर क्योंकि तेरे साए में खड़े हैं मेरे जैसे तो बने गए पर कोई तुझसा नहीं बेशक اللهم صل على سيدنا مولانا محمد ما دل جد والكرم وعلى اله واصحابه بارك وسلم صلاه وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله آخری کلام میں سیدی اعلی حضرت کا پیش کر کے انشاءاللہ پھر میں قبط کی طرف چلتا ہوں بلند آواز سے درود پاک پڑھ لیجئے اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد ما دل جد والکرم وعلی آلہ و اصحابہ بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ زمین و زمان تمہارے لیے مکین و منوں تمہارے لیے زمین و زمان بج گئے کان
सदते जाने जाना तेरे पुरबा जाने जाना तेरे पुरबा जाने जाना जाना तेरे पुरबा जाने जाना जाना तेरे पुरबा जाने जाना जाना तेरे तेरे जाने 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 जाना मदीना शरीफ के हाजरी के दुरूद पाक पढ़िए अल्लाहु सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका या हबीबुल्लाह। हमारे सैयद मोहम्मद इकबाल शाह साहब ने फरमाइश की है, तो आइए उस कलाम को मिलकर पढ़ते हैं। बहुत ही खूबसूरत कलाम है, और इस कलाम के लिए बतौर ख़ास मैं आपसे ये कहूँगा कि तमाम हज़रात अपने जो भी हमारे नाज़रीन और सामईन देखने वाले हैं वो अपने सरों को झुकाए, हुज़ूर की बारगाह में बादब इस्तिग़ासा पेश करें इस दुआ के साथ कि अल्लाह तबारक व तआला आकाए दो आलम नूरे मुजस्सम शाहे बनी आदम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की रहमतों के सदक़े में हम तमाम को इस वबाई मर्ज से महफूज फरमाए, और अगला रमज़ान मदीने शरीफ में बैठ कर गुम्बद खजरा के साय में बैठ के हमें इस कलाम को पढ़ना नसीब फरमाए। आइए मिल के पढ़ते हैं, और वो तस्वुर कीजिए कि वो कैफियत, वो वक्त कैसा होगा जब गुम्बद खजरा के साय में बैठ के हम अपनी इन कैफियत का इजहार हुजूर की बारगाह में करेंगे और इस्तिगासा पेश करेंगे। शायर कहते हैं कि हो करम सरसर रब तो sar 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 to ho gaye vande shuma shuma jaano dil tum par par fida fida do do jaga jaga ke ta chalta chalta jaa
अभी हमने एक फरमाइश पढ़ दी हमारे सैयद इकबाल शाह साहब की, तो अनफाल भाई की भी फरमाइश पूरी कर देते हैं। इन्होंने भी कलाम का कहा है, वो कलाम इस वक्त महफिल की मुताबिकत तो नहीं रखता, लेकिन चूंकि हौसला अफजाई की नीयत से आइए उस कलाम को मिलकर पढ़ते हैं। अगरचे किसी को याद ना हो तो वो कोशिश करे कि एक बार एक शेर को सुन ले, फिर दोबारा साथ मिलकर पढ़ ले, बात समझ में आ जाए तो सुभान अल्लाह कह दे। शायर कहते हैं, ख्वाहिश मुझे दुनिया की ना शौक है जीने जीने का, ख्वाहिश मुझे दुनिया की ना शौक है जीने जीने का, दिल में तमन्ना है मर जाऊं मदीने में, दिल में तमन्ना है मर जाऊं मदीने में, आते हैं जहां भजते सुल्तान मदीने में, बिगड़े हुए बनते हैं सब काम मदीने में, आते हैं जहां भजके सुल्तान मदीने में, पीने को तरसते रहते प्यासे जिस मुद्द से, पीने को तरसते रहते प्यासे जिस मुद्द से, हम पीते हैं भर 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 के वो जाम वो मदीने में, पीते हैं भर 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 वो जाम वो मदीने में, आते हैं जहां भजके सुल्तान मदीने में, हम मदीने से नजर करम मुझ पर, इस बार बड़ो जाए कुछ नजर करम मुझ पर, जब आओ मदीने में रह जाओ मदीने में, जब आओ मदीने में रह जाओ मदीने में, आते जहां भजके सुल्तान मदीने में, आते जहां भजके सुल्तान मदीने में, बिगड़े हुए बनते हैं सब काम मदीने में, आते जहां भजके सुल्तान मदीने में, वाह क्या कैसा
सवाल सवाल सवाल
जिंदगी का सवाल है। मेरे ख्वाजा मैं तो बुरा सगी, मेरे ख्वाजा मैं तो बुरा सगी, मुझे तेरी जात बिना जगन, मुझे तेरी जात बिना जगन, मुझे फख्र है मैं गरीब हूँ, मुझे फख्र है मैं गरीब हूँ, मुझे फख्र है मैं गरीब हूँ। तू बड़ा गरीब नवाज रे, तू बड़ा गरीब नवाज रे, और तेरे दर का जो भी फकीर है वो अमीर से भी अमीर है। ये तेरा करम तेरा फैज है, ये तेरा करम तेरा फैज है, ये तेरी नजर का कमाल है, ये तेरी नजर का कमाल है। तेरा नाम ख्वाजा मोइनुद्दीन, तेरा नाम ख्वाजा मोइनुद्दीन, तू रसूल पाक की आल है, तू रसूल पाक की आल है। और यहाँ भीख मिलती है बेगुबार, यहाँ भीख मिलती है बेगुबार, ये बड़े सभी का है आस्ता, ये बड़े सभी का है आस्ता, यहाँ सबकी भरती है झोलिया, सबकी भरती है झोलिया। ये दरे गरीब नवाज है, ये दरे गरीब नवाज है। الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا الأنبياء والمرسلين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والألم، دافع البلاء والإباء والقحط والمرض والألم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم، سيد العرب والعجم، جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم، شمس الضحى بدر الدجى سد العلا نور الهدى كف الورى مصباح الظلم، جميل الشيم شفي الأمم صاحب الجود والكرم، والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه، وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده، سيد المرسلين شفي المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين النبي الحرمين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين بالقاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله وصحبه وسلم تسليما يا مالك مولا يا بادشاہ کریما تیری بارگاہ میں دعا کرتے ہیں مالک مولا ہم تمام کا یہاں آنا ہمارا پڑھنا اور تیرے محبوب کے ذکر سے محبت کرنے والے تمام چاہنے والوں کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما مالک مولا اس محفل پاک کو سجانے میں کوئی کمی کوتاہی رہ گئی تو اسے معاف فرما کے اسے اپنے کرم کے شایہ نشان اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرما مالک مولا اور جتنے بھی لوگ اس کاوشوں میں منسلک ہیں مالک مولا ہمارے انفال بھائی ہیں سید اقبال بھائی ہیں جاوید باپو ہیں اور بھی جتنے دیگر حضرات مالک مولا اس کاوشوں میں جڑے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی ان کاوشوں کی لاج رکھتے ہوئے اسے اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما مالک مولا بالخصوص حضور کے ذکر کے صدقے میں تمام تیرے محبوب کی امتیوں کو اس موذی مرض اس وبا سے مالک مولا محفوظ فرما تمام کی جان و مال عزت آبرو کی حفاظت فرما مالک مولا ہمیں اگلا سال رمضان مدینہ نصیب فرما تیرے محبوب کے روزے کے سامنے بیٹھ کے درود پاک پڑھنا نصیب فرما درود پاک کے ساتھ ساتھ استغاثہ کرنا نصیب فرما مالک مولا مدینہ شریف کی بارہا با ادب حاضری نصیب فرما میں کیوں کہوں مجھ کو یہ عطا ہو وہ عطا ہو
वो दे के हमेशा मेरे घर भर का भला हो, मिट्टी ना हो बर्बाद। पसे मर गए इलाही जब खाक उड़े मेरी मदीने की हवा। सदका प्यारे का हो ऐसा कि जो सुन्नी मरे यूं ना फरमाए तेरे शाहिद के वो फाजिर है। अर्श पर धूमे मचे वो मोमिन साले मिला और फर्श से मातम उठे वो तैयब वो ताहिर गया। अपना शरफ दुआ से है बाकी रहा कबूल, वो जाने उनके हाथ में कुंजी असर की है। जिन्होंने कहा है दुआओं का मुझसे तू कर दे सभी का भला मेरे मौला। है काबे पे नजरें उबैद रजा की वो मकबूल हर एक दुआ मेरे मौला। इन्नल्लाह व मलाइकतहु यसल्लून अलन नबी या अय्युहल्लज़ीन आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। अल्लाहुम्म सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद मादिल जुद वल करम व अला आलिही व अस्हाबिही बारिक व सल्लम। सलातु व सलाम अलैका या सय्यिदी या मक्की या मदनी अरबी या काशी या हाशमी या मुत्तलबी या रसूलुल्लाह। سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين। जब दमे वापसी हो या अल्लाह सामने हो रोज़ा रसूलुल्लाह लब पे हो ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह।